चेक करें गाइस, शक्ल से बहुत प्यारी दिख रही है। अब काटे टेस्ट करके पता चलेगा। इतने लेवल के बने हैं यार। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। क्या हाल चाल की को उम्मीद कि आप लोग ठीक ठाक और मजे में होंगे। गाइस आप सब तो 11वां रोजा बहुत बहुत मुबारक हो। थोड़ा सा आपका भाई था बिजी, इसलिए माजरत। किस लिए बिजी था? आपके भाई ने माशाल्लाह से नया चैलेंज ले लिया है गेमिंग का। तो यहाँ पर हम 3 हफ्ते के अंदर 2 हफ्ते के अंदर एक वीडियो अपलोड करते हैं ना। अब यहाँ पर भाईजान 1 हफ्ते के अंदर 3 वीडियो अपलोड होगी। तो आपका भाई यहाँ पर बहुत ज़्यादा बिजी है माशाल्लाह से। अगर आप लोग ऐसी सपोर्ट करें तो इतनी प्यार मोहब्बत की सपोर्ट की जरूरत। बस आप लोग मेरा ना नीचे ये रहा चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में चाहती सब लोग मोहित आर्मी सब सब्सक्राइब चलाना। तो जैसे मैं ऊपर आया हूँ तो चेक करें गाइस, सारे पासे स्मोक। ये तो सारी तरफ स्मोक। मैं कब ऊपर आया मैं है ये क्या स्मोक है। तो फिर मैं ना यार चलो कोई बात नहीं, आज जो मेरी रूटीन हो कि मैं आपको शेयर करूंगा। और मुझे आप लोगों ने ये बताना कौन सा मैंने स्टेप लिया है कि मेरी वीडियो एक तो फिर 3 वीडियो अपलोड करनी है। बेस्ट मैंने स्टेप लिया तो मुझे लास्ट में कमेंट में बताना आपने, सही ना। और आप लोगों ने शायद एक दफ़ा विजिट करना है मेरा चैनल। अच्छा मैं कह रहा हूँ दिल से प्यार करते हैं तो आप लोगों ने एक दफ़ा ना चाहते मेरे चैनल विजिट करना है। अगर वीडियो पसंद आई वाच करना और सब्सक्राइब भी चलना। अगर ना पसंद आई कुछ ना करना, सही ना। तो वीडियो साथ आने से पहले जिन जिन बहन भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहले सब्सक्राइब करते, लाइक करते, कमेंट करते, शेयर कर पहले आइटम दो तो बात है ना। गाइस मैंने कहा था ना आज वीडियो आई थी, तो आपके भाई ने पूरी मेहनत लगाते 2 दिन तो वीडियो कर दी अपलोड। तो चेक कर लेंगे ये वीडियो आ रही ऊपर, ये वाली सही। ये मैंने पब्लिश कर दी तो सी आ रही दूसरी, ये अभी हो रही है अपलोड। तो आपने फुल पार्टी स्कोर करनी। इसका मैं आपको थंबनेल चेक कराता, थंबनेल तो सी अब मैंने वीडियो बनाई है, इसका आप थंबनेल चेक कर लो। बस आप चेक करेंगे इस थंबनेल आप इसका। तो आपने बस फुल बात सपोर्ट करनी मेरा काम अपलोड और आपका काम है वीडियो तो फुल सपोर्ट करना। गाइस आपके भाई ने नमाज पढ़ते तो अभी आया हूँ जू में। था यार हम इतनी के रोजे जू का हमने विजिट तक नहीं किया, तो हम क्यों ना रमज़ान के महीने में हम जू की सैर कर लें चाहते। तो मैं जा रहा हूँ जू। चेक करो गाइस नहर फुल भरी है। जवाब भाई अब जा रहा है जू। तो इतनी देर होती मैं यार हम चलें, हम इतना काम करते हैं क्यों ना हम थोड़ी सी सैर चलें चाहते। तो गाइस मैं फिर आ गया हूँ घर। क्यों आया हूँ तो आप तो पहले तो मेरे बालों से पता चल गया हो ना, यहाँ पर इतनी ज़्यादा हवा चल रही थी और नहर साथ थी तो इसलिए। तो फिर आपका भाई गया जू। कब मैंने जो सोचा था यार यहाँ पर इतनी ज़्यादा चीज़ें होनी है तब मैं जू गया हूँ। गाइस यहाँ कोई चीज़ नहीं थी, बस थोड़ी सी चीज़ थी। यहाँ मोर थोड़े से थे बस, बटस भी थोड़ी सी थी और मुर्गे भी थोड़ी सी थी और खरगोश भी थोड़े से थे। फिर मैं बस उन्होंने कह थे वीडियो बनाते फिर मैं आते हैं। अगर हम जाए ना बड़े शहरों में जाए जू वगैरह, यहाँ पर बहुत ज़्यादा चीज़ें होती है। तो बहरहाल तो आपसे अब मैं मिलता हूँ इफ्तारी के बाद। इफ्तारी का आते तो फिर आपसे मिलता हूँ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह से अपने भाई ने कर ली इफ्तारी। तो अब आपका भाई जा रहा है नमाज पढ़ने के लिए। तो नमाज से आज के बाद क्या हम एक्टिविटी करते हैं। चेक करें मोहल्ले में कोई भी नहीं होता इस वक्त। माशाल्लाह माशाल्लाह व्यू चेक करें। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा नूडल बनाने का तरीका। अगर आप फुल स्पाइसी बनाना तो आप स्पाइसी लवर हैं तो फिर आप मेरी वीडियो लास्ट में देखना। तो मैं बनाऊंगा नूडल्स। पहले हम 1 कप पानी ले लेंगे। ये से हम डालते हैं पानी अपना। ओके ओके आपने अपने नया पानी से डालना बॉयल ताकि गर्म हो जाए। फिर हमने इसके अंदर डालेंगे गाजर छोटी छोटी। कोई ये पानी बॉयल हो रहा है मेरा, सही।
یہ میں نے لے لی گاجر، ہم نے بری بری کرنا جیسے، تو پھر میں یہ کاٹ دوں تو پھر آپ سے ملتا ہوں. ہم نے اسے ایسے کٹ کر لینی چھوٹی چھوٹی پیس میں اندر، ہمیں اسے اندر ڈال دیں. ہم نے پانی یوز کیا ہے یہ والا، صحیح اب ہو رہا ہے، پہلے وائٹ تھا اب یہ اب ہو گیا تھوڑا سا براؤن. ہم نے اسے پین کرنا بیچ میں صحیح، پھر ہم نے فریش پانی لینا ہے تاکہ ہماری نوڈلس بہت اچھے بنے. صحیح نا، آپ کو میں نے ایسی ریسیپی بتانے نا فل اسپائسی. یہ ہم نے گاجر فرائی کر لیے، ابال دیے، ایسے کر لینا چلو چلیں گائز. دھواں جتنا زیادہ دھواں باہر. ہم نے کون سا ایک کپ پہلے لیا تھا، ہم نے وہ اتارنا ہے بیچ میں. کوئی گاجر ہماری آتی ہے، اس کے اندر ہمیں ڈالنا ہے چاٹ مسالہ. تھوڑا سا ہم چاٹ مسالہ ڈال کے اس اندر چلو کوئی بات نہیں. چاٹ مسالہ آ گیا. نوڈلس کا کون سا ہوتا ہے یہ مسالہ، تھوڑا سا مسالہ ڈالنا ہم نے، ہاف مسالہ ڈالنا، ہاف ہم نے بعد میں ڈالنا مسالہ. اور نوڈلس چاہیے کے اس میں یہ آتے ہاف، تھوڑا سا 50 ہم نے ڈالنا ہے 50. یہ اتنا رہتا ہم نے یہ بعد میں ڈالنا. صحیح نا، اب اس کے اندر ڈال دیں ہم نوڈلس اپنے. کل پرسوں بنائے تھے، وہ 2 بنائے تھے میں نے، جو لیول کے بنے گائس کچھ نہ پوچھے، ہیپی قسم کے میں نے بنائے تھے یار. اب بھیا اسپائسی لگا ہے. تو یہ ہمارے ہو گئے A1. تو آپ اس کو ہم ایکسچینج کر دیا، آپ نے بن کر دیا مسالہ چیک کریں آپ. صحیح، آپ اس کو ہم ڈالتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اوہ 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 بھائی گائس جو اسمیل آ رہی نا، ہائے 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 لیول کی اسمیل آ رہی ہے. ارے بہن یہ بنا لیا، چیک کریں گائس. شکل سے بہت پیاری لگ رہی ہے، تاکہ ٹیسٹ چیک کریں پتہ چلے تھا. شکل سے بہت پیاری لگ رہی ہے، تاکہ ٹیسٹ کر کے پتہ چلے تھا. اتنے لیول کے بنے ہیں یار. یار یہ نہیں آ رہے نوڈلس. چلو کیسے میں نے سوچا تھا سیم ایسے بنے. کل میں نے بنائے تھے نوڈلس 2. ڈیر تک پانی ڈالا اس اندر میں نے، مٹر، گاجر، بریانی مسالہ، چاٹ مسالہ اور نوڈلس کا یہ مسالہ. وہ جو لیول کے بنے یہ کچھ نہ پوچھیں. وہ یہ بھی جو میں نے سوچا نا، اس کا ٹیسٹ آ رہا ہے جیسا ہوتا ہے نا کنور سوپ ہوتا ہے، کنور کا ایسا ٹیسٹ آ رہا ہے اس کا. میں ابھی کھا کے تو آپ سے ملتا ہوں. گاس آپ کے بھائی نے نکالے ہیں نوڈلس، وہ فل اسپائسی. لیکن یار آج تو لیول کا بلوگ بن گیا نا. تو ان سے میں نے نوڈلس ڈالے یار کچھ نہ پوچھو آپ. امید ہے آپ کو آج بلوگ اچھا لگتا ہو، اچھا لگتا ہو بلوگ تو مجھے لاسٹ میں کمنٹ میں بتانا. تو بس یہ ویڈیو تھی، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگتی ہوتی، اچھی لگتی ہو ویڈیو تو لائک، چینل سبسکرائب اور بیل آئکن دبانا مت بھولتے. اور لاسٹ میں مجھے اپنے کمنٹ میں بتانا تو یہ ویڈیو کیسی رہتی ہے. اور مجھے یہ اجازت دعاؤں میں آ رہا تھا نا، مل کے نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے اللہ حافظ. اور آپ لوگوں نے نا میرا دوسرا چینل ایک دفعہ وزٹ کر لینا، بیسو کے نام سے نیچے ڈسکرپشن میں چینل کا ہونا لنک گیمنگ کا، چاہتے یہ وزٹ کر لینا دفعہ. اوکے.